मोअज़्ज़िज़ साफ़ी असरात, आप सबका टाइम देने का बहुत शुक्रिया। मेरे भाइयों और दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत और आफियत से होंगे। आज कोयटा इंडस्ट्री एसोसिएशन, बलूचिस्तान इंडस्ट्रीज़ एसोसिएशन और पाकिस्तान फ्लोर मिल एसोसिएशन की एक मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस का मकसद आला काम चीफ मिनिस्टर बलूचिस्तान, चीफ जस्टिस बलूचिस्तान हाई कोर्ट और फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के रहनुमाओं की तवज्जो बलूचिस्तान के इंडस्ट्रीज़ के अहम मसाइल की जानिब मबजूल करवाना चाहते हैं। कोयटा इंडस्ट्रियल एंड ट्रेडिंग स्टेट ईस्टर्न बाईपास बलूचिस्तान में हब इंडस्ट्रियल स्टेट के बाद सबसे ज़्यादा फ़ाल और तरक्की पजीर सनती इलाका है। यहाँ 250 से 300 फ़ाल फैक्ट्रियाँ और सनतें मौजूद हैं, जिनमें अरबों रुपए की सरमायाकारी की गई है, जो न सिर्फ मकामी मैशत बल्कि पूरे सूबे की मैशत में अहम किरदार अदा कर रहे हैं और यहाँ हज़ारों की तादाद में रोज़गार के मौके फराहम कर रहे हैं। यहाँ से माना करोड़ों रुपए की गवर्नमेंट को रेवेन्यू जा रहा है, मगर बदकिस्मती से हमारे यहाँ गवर्नमेंट की अदम दिलचस्पी, इदारों की जानिब से अदम ताउन, किस्कों की जानिब से नए कनेक्शंस में ताख़ीरी, हरबे और ज़ायद रकम की डिमांड और इन्वायरमेंट और फूड अथॉरिटी की जानिब से ब्लैकमेलिंग और गैर ज़रूरी मदाखलत, और सबसे बड़ी बदकिस्मती कि जब कुछ अच्छा होने की जानिब जाने लगता है तो हमें अपने ही नाम नहाद रहनुमा ज़ाती मफादात के लिए पूरे सूबे और आवाम के मफादात को नुकसान पहुँचा देते हैं। कोयटा इंडस्ट्रीज़ एसोसिएशन और चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज़ की आंतरिक काविशों से 2013 में बलूचिस्तान के लिए एक्सपो सेंटर का मंसूबा लाया गया, मगर ज़मीन की आदम दस्तियाबी की वजह से ये ताख़ीर का शिकार रहा। इंडस्ट्रीज़ एंड कॉमर्स डिपार्टमेंट स्मॉल इंडस्ट्रीज़ के ताउन से डॉक्टर अब्दुल मालिक बलोच की ज़ाती काविशों से कोयटा इंडस्ट्रियल एंड ट्रेडिंग स्टेट ईस्टर्न बाईपास में एक्सपो सेंटर की तामीर के लिए मुफ्त ज़मीन फराहम की गई। अब जब इस मंसूबे पर काम की शुरुआत हो गई और कोयटा में सरमायाकारी के लिए माहौल साजगार होने लगा, तो चैम्बर जो इस वक्त तक एक्सपो की तामीर और जगह में साथ साथ था, मगर अचानक कोयटा चैम्बर ऑफ कॉमर्स के कुछ मफाद परस्त अनासिर, जिनका इंडस्ट्रीज़ या सनत से कोई ताल्लुक ही नहीं, किसी की काट कबाड़ और स्क्रैप के गोदाम है, तो कोई ट्रैवल एजेंट है, कोई क्लियरिंग एजेंट्स हैं, ख़ुद को सनतकारों का नुमाइंदा ज़ाहिर करके एक्सपो की जगह को 2022 से मुतनाज़ा और कोयटा इंडस्ट्रियल स्टेट ट्रेडिंग स्टेट ईस्टर्न बाईपास को कारोबार और एक्सपो के लिए गैर महफूज और इंतहाई ख़तरनाक और नो गोर एरियाज़ करार देकर मकामी सनतकारों का इस्तेसाल कर रही हैं। इन नुमाइंदों ने कोयटा चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज़ को यरगमाल बनाया हुआ है और अपने ज़ाती मफादात के लिए हमारे बलूचिस्तान की वाहिद फंक्शनल इंडस्ट्रियल स्टेट के ख़िलाफ़ इंतहाई गुमराह कुन और नाजेबा इक़दामात और बयानात जारी कर रही हैं। मुख्तलिफ़ फोरम्स पर लेटर्स और सोशल मीडिया पर ऐसे वीडियोज़ और पोस्ट ऑफिशियल पेजेस पर शेयर किए हैं जिनसे ये तासुर मिलता है कि ये इलाका सरमायाकारी के लिए और फ़ॉरेन इन्वेस्टमेंट के लिए साजगार नहीं। चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री की जानिब से कोयटा इंडस्ट्रियल स्टेट को नॉन फिजिबल एरिया डिक्लेयर करना, इस एरिया को बलोच एरिया कहकर लसानी तासुब को हवा देना और पीढ़ी के साथ एक गंदी जगह के जैसे अल्फाज याद करना हम तमाम सनतकारों की इंतहाई तजलील है और इन इक़दामात से बलूचिस्तान में सरमायाकारी के लिए इंतहाई बुरा तासुर कायम हुआ है। कोयटा चैम्बर के इक़दामात का मकसद एक्सपो सेंटर को यहाँ से उठाकर अपनी ज़ाती ज़मीनों पर जो उन नुमाइंदों ने सेटलमेंट करके अपने नाम की है वहाँ ले जाना चाहते हैं, या फिर ऐसी ज़मीनों का इंतखाब कर रहे हैं जिस पर मुख्तलिफ़ अक़वाम कबाइल का तनाज़ा है, जिसकी एक ज़िंदा मिसाल हमारे सामने बोस्तान इंडस्ट्रियल जोन है, जिसको ऐलान हुए 25 साल हुए हैं, मगर अब तक तनाज़ात की ज़िद में है और 1000 एकड़ का प्रोजेक्ट 200 एकड़ पर महदूद हुआ पड़ा है और वो इस मकसद के लिए पूरे बलूचिस्तान की सनतकारों का मुस्तकबिल दाव पर लगा रहे हैं। हमारे सीएम सरफराज बुगटी साहब और हमारे मिनिस्टर कॉमर्स जाम कमाल साहब अपनी पूरी काविशों में लगे हुए हैं कि किसी तरीके से बाहर के इन्वेस्टर्स को बलूचिस्तान में लाकर उनसे इंडस्ट्रीज़ लगवाई जाए और वो कोयटा में मुख्तलिफ़ शोबों में सरमायाकारी करे, मगर कोयटा चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री की जानिब से इस तरह के बयानात मुख्तलिफ़ फोरम्स पर वो सीएम साहब के और हमारे इंडस्ट्रीज़ ऑफ कॉमर्स के तमाम काविशों पर पानी फेर रही हैं। अगरचे कोयटा चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री ख़ुद को हम सनतकारों का नुमाइंदा फोरम कहती है, मगर उनके बयानात सरमायाकारों को गलत पैगाम जा रहा है और वो कोयटा में सरमायाकारी करने से गुरेज कर रहे हैं। हम ये वाज़े कर देते हैं कि अगर कोयटा में इंडस्ट्रियल एंड ट्रेडिंग स्टेट ईस्टर्न बाईपास में एक्सपो की तामीर रुक गई और यहाँ से कहीं और मुंतकिल किया गया
تو اس سے کوئٹہ انڈسٹریل اسٹیٹ جو اس وقت اپنا ایک نام رکھتا ہے اس کی اہمیت اور وہاں سرمایہ کاری کے مواقع پر بہت بڑا سوالیہ نشان بن جائے گا۔ باہر سے آنے والا ہر انویسٹر جب چیمبر کے ساتھ اگر مشورہ کرتا ہے تو چیمبر انہیں کوئٹہ انڈسٹریل اسٹیٹ کو نان فیزیبل ایریا قرار دیتا ہے اور وہاں سرمایہ کاری کرنے کی ترغیب نہیں دیتا۔ اگر یہ ایکسپو سینٹر یہاں سے چلا گیا تو سرمایہ کار یہاں پر کیا خاک سرمایہ کاری کریں گے؟ کیا یہاں پر تو گورنمنٹ اپنا پروجیکٹ لانچ نہیں کر رہی، تو ہم یہاں اربوں روپے کی سرمایہ کاری کیسے کریں؟ اور کوئٹہ کا یہ واحد انڈسٹریل اسٹیٹ اور ترکیب سے محروم رہے گا۔ اور ایکسپو کے لیے منظور کی گئی رقم نئی زمین کی خریداری از سر نو تعمیر کی۔ ہم چاہتے ہیں کہ چیمبر آف کامرس اپنا بیان واپس لے اور کوئٹہ انڈسٹریل اسٹیٹ کی اہمیت کو تسلیم کرے۔ کوئٹہ میں سرمایہ کاری اور انڈسٹریز کو فروغ نظر ہو جائے گی، نظر ہونے نہیں سرمایہ کاری اور انڈسٹریز کو فروغ نظر ہو جائے گی دینے۔ اچھا، حکومت اور ہم انڈسٹریز کی مدد کریں، نہ کہ اپنے ذاتی مفادات کے لیے انسانی تعصب کو ہوا دے اور نہ ہی بلوچستان اور بلوچستان کے مفادات کو نقصان پہنچائے اور ایسے کسی بھی اقدام سے گریز کرے جو ہم انڈسٹریلسٹ کے مفادات کے خلاف ہو، ورنہ ہم اپنے مفادات کے تحفظ کے لیے کسی بھی حد تک جائیں گے اور اپنے سرمایہ کاری کے تحفظ اور اپنے اسٹیٹ کی ترقی کے لیے ہر فورم سے رجوع کریں گے اور ہر ناجائز متعصب اقدام کا آئینی ہاتھوں سے مقابلہ کریں گے۔ اس سلسلے میں ہم جناب سی ایم سرفراز بگٹی، منسٹر کامرس جناب جام کمال صاحب اور صدر فیڈریشن آف پاکستان چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری اور کوئٹہ انڈسٹریز ایسوسیشن کے آفس اور کوئٹہ انڈسٹریل اسٹیٹ کے دورے کی دعوت دیتے ہیں کہ وہ یہاں آئیں اور یہاں پر موجود ماحول اور یہاں موجود صنعتوں کا بذات خود معائنہ کریں۔ بہت شکریہ۔ انوالومنٹ تو ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری میں، وہ کافی سالوں سے ایک انوالومنٹ چلی آ رہی ہے۔ دوسرا ہمارا مین مقصد جو ہے وہ ایکسپو سینٹر ہے۔ ایکسپو سینٹر کا جیسے میں نے واضح کر دیا کہ 2013 سے پروجیکٹ چل رہا ہے، پھر ڈاکٹر مالک صاحب کے دور میں پھر یہ اپروو ہوا، پھر یہاں پہ آئے پاکستان ایکسپو سینٹر والے، پھر یہاں پہ ان کو زمین کی عدم دستیابی کی وجہ سے زمین نہیں ملتی کیونکہ پورا بلوچستان ڈسپیوٹ ہے۔ ہر جس زمین پہ جائیں گے اس سیٹلمنٹ کے ساتھ ان کے مسئلے چل رہے ہیں، ڈسپیوٹ ہے، مختلف قبائل کی زمین ہے۔ تو انڈسٹری ڈپارٹمنٹ میں کوئٹہ میں انڈسٹری ڈپارٹمنٹ میں ان کو فری آف کاسٹ 50 ایکڑ کی زمین وہاں ہمارے انڈسٹریل اسٹیٹ میں دی، تو اسٹیٹ میں وہ پھر چیمبر آف کامرس اس ٹائم ساتھ تھا۔ پھر 2022 میں چیمبر ہائی کورٹ میں ایک درخواست دیتا ہے کہ چیمبر آف کامرس کی یہ کام یہاں پہ بہت سلو ہے اور یہ کام کیوں نہیں ہو رہا ہے اپنا اس کا ایکسپو سینٹر کا۔ تو اس کے بعد رپورٹ اس کو پاکستان ایکسپو سینٹر کی سی ای او کو بلاتے ہیں کہ بھئی آپ آئیں، آپ مجھے رپورٹ دے کہ یہ کام آگے کیوں نہیں بڑھ رہا ہے۔ پھر اس کے بعد کام مزید بڑھ گیا، زمین الاٹ ہو چکی ہے، 4 دیواری مکمل ہے، اس کے تیار ہال دبئی میں بن گئے ہیں جو آ کے یہاں پہ صرف لگنے ہیں۔ تو اب جا کے چیمبر نے وہاں پہ اسٹے لیا ہوا ہے کہ یہ نان فیزیبل ایریا ہے، یعنی کہ ہماری ساری صنعتیں وہاں پہ ہیں کوئٹہ انڈسٹریل اسٹیٹ میں، جو واحد فعال اسٹیٹ ہے ہب چوکی کے بعد، کہ ہم وہاں پہ 200 سے 250 300 تک یونٹس وہاں پہ فنکشنل یونٹس ہیں۔ تو آپ کے چیمبر کے آف کامرس میں آپ جائیں گے، ان کی دیوار پہ لکھا ہوا ہے ایوان صنعت اور تجارت، تو صنعت کار تو یہ بیٹھے ہیں سارے، آپ کے ساتھ تو کوئی صنعت کار نہیں ہے۔ تو آپ اپنے صنعتی جو آپ کا صنعتی سیکٹر ہے، انڈسٹریل سیکٹر ہے، اس کو آپ نان فیزیبل ڈکلیئر کر رہے ہیں، تو یہ کیسے پھر ہم اس کو ایکسپو کیسے بنے گا؟ اور اگر ایکسپو موو ہو گیا وہاں سے، اگر وہاں سے ایکسپو چلا گیا تو یہ صنعتیں تو ساری بیکار ہوگی۔ یہاں پہ نہ آپ کو بینک قرضے دے گا، نہ کوئی غیر صوبے سے باہر لوگ یہاں پہ آپ کے ساتھ انویسٹمنٹ کریں گے، نہ آپ خود وہاں پہ سیکیور فیل کریں گے۔ جب گورنمنٹ اپنا خود کا پروجیکٹ جو ایک پروجیکٹ چل رہا ہے، جو بن رہا ہے، اس کو وہاں سے موو کرے گی تو وہاں کیا رہ جائے گا؟ تو ہم چاہتے ہیں کہ جو چیز چل رہی ہے وہاں پہ جو بن رہا ہے ان کو بننے دیں۔ ہماری یہی وہ ہے ریکویسٹ ہے جہاں اپنے سی ایم صاحب سے، جام کمال صاحب سے، کہ وہ آئیں، دورہ کریں، وہاں بیٹھیں، وہ دیکھیں، وہ خود ہی ساروں کو سمجھ آ جائے گا کہ وہاں پہ کیا ہو رہا ہے۔ بشمول صافی حضرات، جی ہاں، آپ کو بھی دعوت دیتے ہیں کہ آپ آئیں، اسٹیٹ کا ایک دفعہ وزٹ کریں۔